बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शबान के महीने में किसी भी वक्त ये दुआएं पढ़ें, सारी मुश्किल हमेशा के लिए खत्म होगी, दौलत आपकी गुलाम बन जाएगी, बड़ी से बड़ी परेशानी दूर हो जाएगी। तो आइए मिलकर इन दुआओं को हमारे साथ साथ पढ़ने की कोशिश करें और तवज्जो से सुनें। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, या हन्नान या मन्नान या हल्लल मुश्किलात, रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर, या हफीज या हफीज या रकीब या मुजीब, या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्नह, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, सुब्हानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सलातन तुंजीना बिहा मिन जमीइल अहवालि वल आफात, व तक़वी लना बिहा जमीअल हाजात, व तुतहिरुना बिहा मिन जमीइस सय्यिआत, व तरफ़उना बिहा इंदका अअला दरजात, व तुबल्लिगुना बिहा अक़सल गायाति मिन जमीइल खैरात, मिन जमीइल खैराति फिल हयाति व बअदल ममात। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, या हन्नान या मन्नान या हल्लल मुश्किलात, रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर, या हफीज या हफीज या रकीब या मुजीब, या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्नह, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, सुब्हानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सलातन तुंजीना बिहा मिन जमीइल अहवालि वल आफात, व तक़वी लना बिहा जमीअल हाजात, व तुतहिरुना बिहा मिन जमीइस सय्यिआत,
وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حنان يا منان يا حل المشكلات. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب. يا الله يا الله يا الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. اللهم إني أسألك الجنة. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.